अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन का जो फैसला आया उसके बाद रद्द-ए-अमल तो आपने देखा पूरे पाकिस्तान में किस तरह से लोग सड़कों के ऊपर बाहर निकले। लेकिन इस फैसले के बाद कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई शहर इक़्तिदार के अंदर। उनकी खबरें भी आई और उसके साथ साथ बनी गाला के अंदर एक इम्पोर्टेंट बैठक हुई और उसके बाद इमरान खान ने अपना एक वीडियो पैगाम जारी किया। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बताऊं कि रजीम चेंज ऑपरेशन का जो हतमी और फाइनल राउंड है वो इस वक्त अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा है, और जिसमें ये बात तय होती है कि जब आप रजीम चेंज करते हैं तो फिर उसमें आप या तो -1 करते हैं या उस -1 से मुराद वो पार्टी होती है या -1 से मुराद वो लीडर होता है। तो पाकिस्तान में जो रजीम चेंज ऑपरेशन था उसका मकसद जो था वो -1 था इमरान खान, यानी कि उस वक्त जब इमरान खान की हुकूमत थी उस वक्त भी तहरीक इंसाफ के जो दूसरे लोग थे उनको ये ऑफर्स दी गई थी कि आप इमरान खान को माइनस कर दें तो आपका नाम हम डाल देते हैं, उसमें असद उमर खुद शामिल हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ के लोगों ने इस ऑफर को मुस्तरद किया था। अब जो वो -1 है वो प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जा रहा है इमरान खान को, जिसके तहत नाअहल किया गया। इसके ऊपर तो बाद में बात करते हैं, लेकिन आज बहुत सारे लोगों का ये सवाल है कि क्या वजह हुई इमरान खान ने जो एहतजाज की कॉल को वापस लिया और क्यों वो लॉन्ग मार्च की तरफ गए। देखिए, बनी गाला के अंदर जो अहम मुलाकातें हुई उसमें बहुत सारी चीजें डिस्कस हुई। एक तो जो सबसे ज्यादा चीज जिसके ऊपर बहुत ज्यादा गौर किया गया कि अगर तहरीक इंसाफ आज से ही एहतजाज का एक सिलसिला शुरू करती है, लॉन्ग मार्च की कॉल दे देती है आज से ही, तो हालात बहुत ज्यादा बिगड़ जाएंगे और उसका फायदा मुस्लिम लीग नवाज को होगा और तहरीक इंसाफ को उसका नुकसान होगा। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं? फैसले के बाद जो हालात इलेक्शन कमीशन के सामने पेश आए, बहुत सारी वीडियोस हमने खुद लाइव वहां से की, वो आपके सामने है। उसके बाद जो कुछ फैजाबाद के ऊपर हुआ, जिस तरह से गोलियां चलाई गई, शहरियों को जख्मी किया गया, रास्ता रोका गया, आम शहरियों के ऊपर आंसू गैस फेंकी गई, उससे ये लगता था कि हुकूमत बहुत ज्यादा अपसेट है और हुकूमत इस अपसेट को अपने हक में इस्तेमाल कर रही है कि इतना इश्तियाल दिलाया जाए, इतना तशद्दुद किया जाए लोगों के ऊपर के बिल्कुल फौज आ जाए और मार्शल लॉ लग जाए। बहुत सारे लोग इस हवाले से बहुत जो लोग खबरें रखते हैं इस्लामाबाद के अंदर, जिनके पास खबर होती है, वो ये बात कह रहे हैं कि अभी तक मार्शल लॉ का जो इम्कान है उसको रूल आउट नहीं किया जा सकता। और आप हैरान होंगे कि फैसला आज इमरान खान के खिलाफ आया और टांगे हुकूमत की कांप रही हैं। फैसला इमरान खान के खिलाफ आया, नाअहल इमरान खान हुआ और परेशान हुकूमत है। और ये चीज याद रखें कि हुकूमत इस परेशानी को अपने हक में इस्तेमाल करना चाहती है। हुकूमत ये चाहती है कि अब जाहिर है इनके क्रेडिट के ऊपर अवाम में जाने के लिए कोई एक चीज भी नहीं है। ना तो ये महंगाई को कंट्रोल कर सकते हैं, ना ये डॉलर को नीचे ला सकते हैं, ना ये अपनी कारकर्दगी अवाम के सामने रख सकते हैं, कुछ ऐसा बयानिया बना सकते हैं कि इमरान खान के बयानियों को लात मार दी जाए। और अब इनको ये समझ नहीं आ रही और इनके पास वाहिद ऑप्शन यही है कि इतना ज्यादा तशद्दुद किया जाए, इतना ज्यादा लोगों के अंदर खौफ और हिरास फैलाया जाए और हालात इतने ज्यादा बिगड़ जाएं कि फौज को ही आना पड़े। और अगर फौज आ जाती है, मार्शल लॉ लग जाता है, तो सबसे ज्यादा नुकसान किसका होगा? हुकूमत का तो कोई नुकसान नहीं होगा। इमरान खान कमिंग प्राइम मिनिस्टर है, इमरान खान का नुकसान होगा, इमरान खान के कारकुनों का नुकसान होगा, जानी नुकसान भी होगा, मुल्क के अंदर क्योस होगा। और अगर फौज आ जाती है तो फिर माइनस आल होगा। ये जो लोग बात करते हैं बार बार, शेख रशीद ये बात कहते हैं कि माइनस आल होगा, ये बात वैसे नहीं है। इसके अंदर बहुत ज्यादा जान है और ये बड़ा तगड़ा आर्ग्यूमेंट है। ये इस तरह के तमाम इम्कानात इस वक्त तक मौजूद हैं। तो इसलिए तहरीक इंसाफ ने बहुत होशमंदी से चलने का फैसला किया कि हमें जज्बाती होने की जरूरत नहीं है। पहले मरहले में ये जो जंग है इसको आईनी महाजों के ऊपर लड़ा जाएगा, यानी इलेक्शन कमीशन का जैसे तफसीली फैसला आएगा, वैसे तो ये इतना भोंडा फैसला है कि आपने फैसला जारी कर दिया और उसके ऊपर जो दस्तखत है, जो ठप्पा है, वो मेंबर का है ही नहीं है मौजूद। तो अब जब ये फैसला आएगा इसको कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर चैलेंज किया जाएगा और गालिब इम्कान है कि ये फैसला अगले हफ्ते रिवर्स हो जाएगा। तहरीक इंसाफ ये समझती है कि इस मरहले के ऊपर जंग नहीं छेड़नी, इस मरहले के ऊपर भी तहरीक इंसाफ ने पैनिक नहीं करना, बल्कि जो प्रेशर है वो मुखालिफ कैंप के ऊपर ही रखना है, वो हुकूमत के ऊपर रखना है। देखिए, हुकूमत के ऊपर उस वक्त तक प्रेशर रहेगा, उस वक्त तक जो टैंकर्स हैं, जो बड़े बड़े कंटेनर्स हैं, वो इस्लामाबाद के मुज़ाफ़ात के
اندر موجود رہیں گے جب تک عمران خان لانگ مارچ کا اعلان نہیں کرتا، جب تک عمران خان کوئی حتمی اعلان جنگ نہیں کرتا۔ تو یہ ایک اسٹریٹجی ہے عمران خان کی کہ ان کو اتنا زیادہ پریشان کیا جائے کہ یہ خود بوکھلاہٹ کا شکار ہوں، یہ خود بوکھلاہٹ میں غلط فیصلے کریں۔ اس وقت جو جنگ ہے وہ اعصاب کی جنگ ہے، اور عمران خان اعصاب کا کھلاڑی ہے، وہ اس جنگ کو لوز نہیں کرنا چاہتا، وہ کوئی ایسی لوز بال نہیں پھینکنا چاہتا جس کا فائدہ حکومت کو اور نقصان تحریک انصاف کو۔ تو یہ ایک بہت بڑی وجہ تھی جو آج یہ فیصلہ کیا گیا کہ پہلے مرحلے میں اس جنگ کو ابھی شروع نہیں کرنا، ابھی جو جنگ ہے وہ جو عدالتی محاذ ہیں ان کے اوپر لگی رہے گی، اور اس کے بعد کسی بھی سٹیج کے اوپر یہ کال دے دی جائے گی لانگ مارچ کے۔ اور لانگ مارچ کے حوالے سے یہ چیز یاد رکھیں کہ وہ ہوگا، ہر صورت ہوگا، اور اس میں وہ ایک تحریک میں بدل جائے گا۔ لانگ مارچ ایسا نہیں ہوگا۔ اور یہ خان صاحب نے یہ بھی کہا اپنے خطاب کے اندر کہ میں نے تو رات کو بتا دیا تھا اپنے پارٹی کے لوگوں کو کہ یہ مجھے کل نااہل کریں گے، اور یہ رجیم چینج آپریشن کا آخری مرحلہ ہے، عمران خان کو نااہل کیا جائے۔ اور آج بھی یہ خبریں آ رہی تھی کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے گا، اس کے ساتھ ہی جو نفری تھی ایف سی کی اس کو پہنچایا گیا بنی گالہ کے اوپر۔ اور جب حکومت نے یہ دیکھا کہ نہیں اب تو عمران خان لانگ مارچ کا اعلان نہیں کرنے جا رہا، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے عمران خان اگر لانگ مارچ کا اعلان نہیں کرتا تو ٹھیک ہے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ تو یہ ورنہ فیصلہ ہوا تھا، اگر آج عمران خان نے لانگ مارچ کا اعلان کرنا تھا تو یہ ایف سی کے ذریعے عمران خان کو اریسٹ کروا دیتے، ورنہ اور کوئی جواز نہیں تھا اتنی بھاری نفری کو بنی گالہ کے اندر بھیجنے کا۔ بھائی بنی گالہ میں کون سی سیکیورٹی کا ایشو ہے؟ کہا گیا جی کہ سیکیورٹی کی وجہ سے بنی گالہ کے اندر ہم نے پولیس یا ایف سی کو بھیج دیا، کوئی تک ہی نہیں، کوئی جواز ہی نہیں بنتا وہاں بھیجنے کا۔ اور پھر بنی گالہ کے اوپر کون سی چڑھائی کرنی تھی تحریک انصاف کے کارکنوں نے؟ احتجاج تو پورے پاکستان کے اندر ہو رہا تھا، پورے پاکستان کے اندر لوگ باہر نکلے ہوئے تھے۔ تو یہ ایک حکومت بھی اس وقت جو ہے وہ اپنی حکمت عملی کو ساتھ ساتھ مرتب کرتی ہے۔ تو اب خان صاحب جو ہے وہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اس کو ایک تحریک میں بدلنا ہے، اور اب انہوں نے خود بھی کہا کہ یہ لانگ مارچ صرف حقیقی آزادی ایک دن کی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی، بلکہ یہ ایک تحریک میں بدل جائے گا، اور اس وقت تک میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، چاہے اس کے لیے میری جان چلی جاتی ہے جائے۔ میں اس کو سیاست نہیں سمجھتا، میں اس کو جہاد سمجھتا ہوں، اور یہ ایک مافیا ہے، اور اس مافیا سے میں نے اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ تو بظاہر آج جو فیصلے ہوئے اس کا اگر آپ کو میں لب لباب بتاؤں تو وہ یہ ہے کہ عمران خان نے اب اس حکومت کے خلاف ایک حتمی تحریک چلانے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن پہلے مرحلے میں یہ جو فیصلہ ہے عمران خان کی جو ڈسکوالیفیکیشن کا فیصلہ ہے، اس کو کورٹ آف لا میں چیلنج کیا جائے گا، اور اس کو کورٹ آف لا سے سٹرائک ڈاؤن کروایا جائے گا۔ اس کے بہت زیادہ امکانات ہیں۔ اتنے حکومت کے جو حق میں بات کرنے والے وکلا ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ بہت ہی بھونڈا ہے، حکومت کے پاس کوئی ظاہر آپشن نہیں ہے، اور وہ ان کو عمران خان کے خلاف کوئی ایسی چیز مل نہیں رہی، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان پینک کرے گا اور عمران خان حکومت سے غلطی کروائیں گے، حکومت غلطی کرے گی اور حکومت اپنے پاؤں کے اوپر کلہاڑی مارے گی۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔